मुझे भूटान आए हुए अभी चंद दिन ही हुए थे। मुझे यहाँ एक अच्छी जॉब ऑफर हुई थी, तनख्वाह भी बहुत माकूल थी, इसीलिए मैंने पाकिस्तान के बजाय भूटान में काम करने को तरजीह दी। लेकिन सारा मसला मेरी रिहाइश का था। यहाँ पर रिहाइश बहुत महंगी थी। अगर मैं अपनी रिहाइश अपने खर्चे से करता तो पाकिस्तान कुछ भी नहीं भेज सकता था। मेरी सारी तनख्वाह शायद भूटान के खर्चे में ही निकल जाती। इसीलिए मैं एक सस्ती जगह ढूंढने के चक्कर में था कि जब मेरे ऑफिस के मैनेजर ने मेरा ये मसला हल कर दिया। कहने लगा, हमारा बहुत बड़ा घर है, वहाँ पर एक एनेक्सी बिल्कुल खाली है, हम तुम्हें वो किराए पर दे सकते हैं और उसका किराया भी बहुत कम लेंगे। ये सुनकर तो मैं बेहद खुश हो गया। मैंने कुछ पैसे उस मैनेजर को एडवांस दिए और उसके साथ उसके घर चला गया। काफ़ी बड़ा सा बंगला था, बाहर छोटा सा लॉन था और एक एनेक्सी अलग ही एक कोने में बनी हुई थी। घर से उसका बिल्कुल कोई ताल्लुक ना था। घर की पिछली जानिब एक बहुत बड़ा अस्तबल भी था जहाँ पर आला नस्ल के घोड़े पाले हुए थे। मैंने अपना सामान उस एनेक्सी में रखा। खाने पीने की मुझे कोई फिक्र ना थी, सब कुछ उस मैनेजर की जिम्मेदारी थी। मैं तो काफ़ी पुरसकून हो गया था। मुझे घर जैसा माहौल भी मिल रहा था और वो भी बहुत कम पैसों में। और फिर एनेक्सी का दरवाज़ा खोलते ही बाहर ही खूबसूरत लॉन देखकर तबीयत सुबह ही सुबह हशाश बशाश हो जाती थी। शाम की चाय के बाद मैं अपनी एनेक्सी के अंदर बैठकर ही ऑफिस का कुछ काम अपने लैपटॉप पर करने लगा। एनेक्सी के बैरूनी दरवाजे का शीशा था और पूरी एनेक्सी में जगह जगह खिड़कियां लगी हुई थी जिससे पूरा लॉन नजर आता था। यहाँ रहते हुए मुझे चंद दिन ही हुए थे और उन चंद दिनों में मुझे मालूम ना था कि मैनेजर के घर में रहता कौन कौन है। एक तो मैंने कोई खास तवज्जो ना दी थी और दूसरा मैंने अभी तक किसी को लॉन में टहलते या उठते बैठते नहीं देखा था कि मुझे अंदाज़ा होता। मैं अपनी एनेक्सी में बैठा था। अगले रोज़ छुट्टी थी, इसीलिए मैं लैपटॉप पर काफ़ी देर अपने काम में मसरूफ़ रहा। मैंने खिड़कियाँ सारी खोल रखी थी। ताज़ा हवा दिल को सुकून पहुँचा रही थी। जब भी मुझे एनेक्सी के बाहर कुछ आहटों की आवाज़ आई। रात काफ़ी गहरी हो चुकी थी, इसीलिए चार सू खामोशी का राज था, इसीलिए ज़रा सी आहट भी सुनाई दे रही थी। मैंने चौंक कर देखा तो एक लड़की मुझे लॉन में नजर आई। देखने में तो वो लड़की ही लग रही थी जो ट्राउज़र शर्ट में मलबूस थी। मैंने कुर्सी पर बैठे बैठे ही उसे देखा था। पहले उस लड़की ने मोहतात नज़रों से पूरे लॉन को देखा। मुझे ये बात उसकी बड़ी मुताज्जिब सी कर गई। मैंने अपना लैपटॉप बंद किया, खिड़की के पास जाकर खड़ा हो गया। मेरी एनेक्सी में सिर्फ नाइट बल्ब ही जल रहा था। मैं सिगरेट का शौकीन था, इसीलिए उस वक्त भी सिगरेट पी रहा था। मैंने खिड़की के पास जाकर देखा, उस लड़की के बाल खुले हुए थे और कमर तक आ रहे थे। उसकी पुश्त मेरी जानिब थी। मैं उसका चेहरा नहीं देख पाया, लेकिन उसके हाथों की सफ़ेद रंगत को देखकर समझ गया था कि ये लड़की खूबसूरत होगी। लेकिन रात के इस पहर वो लॉन में खड़ी क्या तांका झांकी कर रही थी। उस लड़की ने पूरे लॉन में नज़र दौड़ाई। ये शुक्र था कि उसने एनेक्सी की जानिब नहीं देखा, वरना मैं उसे नज़र आ जाता। फिर मैंने देखा वो लड़की धीमे धीमे कदम उठाती हुई उस बंगले के पिछली जानिब जाने लगी जहाँ पर घोड़ों का अस्तबल था। मैंने अपने हाथ पर पहनी हुई घड़ी देखी तो उस वक्त रात के 2 बज रहे थे। मुझे बड़ी हैरत हुई कि इस वक्त ये लड़की चोरी छुपे दूसरी जानिब बने अस्तबल में क्या करने जा रही है, वो भी ऐसे चोरों की तरह, क्योंकि उसने पूरे लॉन में ऐसे ही देखा था कि जैसे उसे कोई देख तो नहीं रहा। वो छुप छुपा कर पीछे की जानिब जा रही थी। उस लड़की के पीछे अस्तबल में जाना मुझे इतना तफ्तीशनाक नहीं लगा जितना कि यूं छुप छुपा कर जाना लगा था। वो अपने हुलिये से कहीं से भी मुझे चोर या कोई मुलाजिमा किस्म की नहीं लग रही थी। शायद मैनेजर की बेटी थी या फिर मैनेजर तकरीबन 50-55 के लगभग उम्र का था और ये लड़की मुझे दूर से देखने में तो 22-23 से ऊपर की नहीं लग रही थी। मैं सिगरेट पी रहा था और उसी लड़की के बारे में सोचने लगा कि रात के इस पहर वो पीछे अस्तबल में क्या करने गई थी। वहां तो इस वक्त घोड़ों के अलावा और कोई नहीं होता। घोड़ों की देखभाल के लिए भी मैनेजर ने जिसे रखा था वो भी रात होते चला जाता था। सुबह मेरी तो छुट्टी थी, इसीलिए मैंने सोचा कि देखता हूँ ये लड़की वापस कब आती है। मैं सिगरेट पीता रहा, खिड़की पर खड़ा रहा। मुझे यह एहसास होने लगा कि अगर वो आई तो सामने उसकी नज़र एनेक्सी पर ही पड़ेगी और वो मुझे देख लेगी। मैंने नाइट बल्ब बंद कर दिया। अब एनेक्सी में बिल्कुल अंधेरा था। मैं खिड़की के पास जाकर दोबारा खड़ा हो गया। 1 घंटा, 2 घंटे, 3 घंटे बीत चुके थे, वो लड़की वापस नहीं आई। उन 3 घंटों में मेरा दिल कई बार ये सवाल उठाने लगा कि क्यों ना मैं चोरी छुपे पीछे जाकर देखूं कि वो अस्तबल में करती क्या है। लेकिन फिर मेरी हिम्मत नहीं हुई कि अगर उसने मुझे देख लिया तो क्या सोचेगी कि मैं क्यों उसका पीछा कर रहा हूँ। एक गैर मुनासिब सी बात थी। बहरहाल 4 घंटे बाद जब हल्की हल्की रोशनी आसमान पर फैलने लगी तो वो लड़की लॉन में आई। लेकिन उसकी हालत देखकर तो मेरे हाथ से जलता सिगरेट गिरा था। बुरी तरह से वो बदहवास थी, चेहरे से पसीना साफ कर रही थी, बाल बिल्कुल बिखरे हुए थे। वो यूं हाँप रही थी जैसे न जाने ऐसा क्या करके आई हो। उसका पूरा ट्राउजर शर्ट पसीने से गीला हो चुका था। उसने दोबारा से लॉन में एक मोहतात नजर घुमाई
اور پھر جلدی سے گھر کے اندرونی جانب چلی گئی۔ اس کی غیر ہوتی حالت دیکھ کر میرے دل میں ایک عجیب خیال نے جنم لیا، لیکن میں نے خود کو جھٹکا کہ ایسا ممکن نہیں ہے۔ صبح میری آنکھ دروازہ کھٹکنے پر کھلی۔ میں رات کو بہت دیر سے سویا تھا، اسی لیے بڑا بمشکل ہی میں نے آنکھیں کھول کر دیکھا۔ وہی ملازمہ تھی جو روز میرے لیے ناشتہ لے کر آتی تھی۔ آج بھی اس کے ہاتھ میں ناشتے کی ٹرے تھی۔ میں نے بیزاری سے اٹھ کر دروازہ کھولا۔ اس نے ناشتے کی ٹرے رکھ دی۔ کہنے لگی، آج کیا گھوڑے گدھے بیچ کر سوئے تھے؟ کب سے دروازہ پیٹ رہی ہوں، مجھے کیا کوئی اور کام نہیں ہے جو یہاں پر کھڑی تمہارا انتظار کرتی رہوں کہ لاٹ صاحب کب اٹھیں گے اور کب ناشتہ لیں گے؟ ملازمہ کے تیور کافی بگڑے ہوئے تھے۔ میں نے مسکرا کر کہا، آئی ایم سوری، ایکچولی رات کو کام زیادہ تھا، اسی لیے دیر سے سویا تھا۔ وہ کہنے لگی، آئندہ ایسی دیر کی تو پھر بھوکے ہی رہنا۔ اس سے پہلے کہ وہ جاتی مجھے رات والی لڑکی کا خیال آیا۔ میں نے سوچا ملازمہ کو تو پتا ہوگا کہ وہ لڑکی کون ہے۔ میرے سوال پر جو انکشاف اس نے مجھ پر کیا، میں تو دنگ سا رہ گیا۔ میں نے کہا کہ یہ مینیجر صاحب کے کتنے بچے ہیں؟ کہنے لگی، مجھے کیا پتا۔ میں نے حیرت کا اظہار کیا۔ میں نے کہا، وہ اس گھر میں رہتے ہیں، ظاہر ہے ان کے کوئی بیوی بچے بھی ہوں گے۔ وہ ملازمہ کہنے لگی، یہ مینیجر کا گھر نہیں ہے۔ یہ کہہ کر وہ باہر چلی گئی اور میں سوچ میں پڑ گیا کہ یہ کیا چکر ہے۔ اگر یہ گھر مینیجر کا نہیں ہے تو اس نے مجھے یہاں پر کس حساب سے رکھا ہے، اور وہ خود اس گھر میں کیوں رہ رہا ہے؟ یہ گھر کس کا ہے؟ مجھے تو یہ خیال ستانے لگا کہ کہیں مینیجر نے میرے ساتھ کوئی دھوکے بازی تو نہیں کی، مجھے کسی چیز میں پھنسوانے کی کوشش تو نہیں کر رہا۔ ایک کے بعد ایک سوال میرے دماغ میں گھوم رہا تھا جب وہ مینیجر مجھے انیکسی میں آتے ہوئے دکھائی دیا۔ مجھے کہنے لگا، تم نے ابھی تک ناشتہ نہیں کیا؟ میں چاہ رہا تھا کہ آج ہم سائٹ کا وزٹ کر لیتے۔ تم نے نقشہ تو بنا لیا ہے نا؟ میں ایک انجینئر تھا اور میری یہی نوکری تھی۔ ایک بہت بڑا پروجیکٹ تھا جہاں پر ہمیں اپارٹمنٹ اور سوئمنگ پول مارکیٹ وغیرہ بنانی تھی۔ میں اور مجھ جیسے بہت سے اور انجینئرز اسی کام میں لگے ہوئے تھے۔ میں نے کہا، جی ہاں، بس ناشتہ کر لوں، اس کے بعد چلتے ہیں۔ ناشتے کے بعد میں مینیجر کے ساتھ وہ جگہ دیکھنے چلا گیا جہاں پر ہمیں کام کرنا تھا۔ وہیں میں نے باتوں باتوں میں مینیجر سے پوچھا کہ یہ گھر کس کا ہے؟ تو کہنے لگا، یہ میرے سیٹ کا گھر ہے، لیکن میں ان کا قابل بھروسہ ملازم ہوں، اس لیے جب بھی وہ ملک سے باہر ہوتے ہیں تو سالوں سال واپس نہیں آتے، تو پھر مجھے ہی ان کے گھر پر رہنا پڑتا ہے۔ پھر مجھے وہ لڑکی یاد آ گئی۔ میں نے کہا، مینیجر صاحب، کیا آپ کے بیوی بچے بھی یہیں رہتے ہیں؟ وہ کہنے لگا، کون سے بیوی بچے؟ میری تو ابھی شادی بھی نہیں ہوئی۔ یہ سن کر مجھے اور حیرت ہوئی۔ کہنے لگے، میرے باس کی ایک بیٹی ہے جو یہاں رہتی ہے، چونکہ میں بچپن سے ہی یہ سب کچھ سنبھال رہا ہوں اسی لیے وہ مجھے چچا چچا کہتی ہے، بڑی پیاری بچی ہے۔ میرا ایک مسئلہ تو حل ہو گیا تھا، وہ لڑکی باس کی بیٹی تھی، لیکن ایک بات ابھی بھی دماغ کو الجھا رہی تھی کہ وہ رات کے وقت پیچھے استبل میں کیا کرنے جاتی تھی۔ پہلے میں نے سوچا کہ یہ بھی میں مینیجر سے پوچھ لوں، لیکن پھر میں نے کچھ بھی نہ کہا، کیونکہ جس طرح سے وہ لڑکی جا رہی تھی لگ رہا تھا کہ چوری چھپے ہی جاتی ہے۔ لیکن ایک سوال اور مجھے تنگ کرنے لگا کہ جب وہ پورے گھر کی مالکن تھی تو اسے کس بات کا ڈر تھا؟ وہ کیوں چھپ چھپ کر پیچھے اس استبل میں جاتی تھی؟ وہ تو کھلے عام جب چاہے جہاں چاہے جا سکتی تھی۔ ہم لوگ شام کے 7-8 بجے واپس آئے تھے۔ میں نے کھانا کھایا۔ رات کی کافی میں نے اپنی انیکسی میں ہی بنائی تھی۔ میرے پاس ایک الیکٹرک کافی میکر تھا۔ میں نے کافی بنائی اور لاشعوری طور پر اس لڑکی کا انتظار کرنے لگا۔ حالانکہ صبح میری ڈیوٹی تھی، مجھے آفس جانا تھا، لیکن پھر بھی مجھے اس لڑکی کا انتظار تھا۔ مجھے لگا جیسے آج وہ پھر آئے گی، اور وہی ہوا۔ رات کے ٹھیک 2 بجے وہ لڑکی پھر سے یوں ہی ٹراؤزر شرٹ میں باہر آئی، اور پھر پورے لان کو اس نے ایسے دیکھا جیسے یہ جاننا چاہ رہی ہو کہ کہیں کوئی اسے دیکھ تو نہیں رہا۔ اب دھیرے دھیرے قدم اٹھاتے ہوئے وہ پیچھے استبل کی جانب چلی گئی۔ میرے دل میں خیال آیا کہ آج تو میں اس کا پیچھا کر کے دیکھ لوں کہ آخر یہ پیچھے کرتی کیا ہے۔ لیکن پھر مجھے یہ بھی خیال آنے لگا کہ مجھے صبح آفس جانا ہے، اگر میں دیر سے اٹھا تو مینیجر سے میری اچھی خاصی کھچائی ہو جائے گی۔ میں نے کہا مجھے اس سے کوئی مطلب رکھنا ہی نہیں چاہیے کہ وہ کیا کرتی ہے کیا نہیں، باس کی بیٹی ہے، اگر اس نے مجھے دیکھ لیا یا میری شکایت اپنے ابا سے لگا دی تو مجھے نوکری سے بھی ہاتھ دھونا پڑے گا۔ لیکن پھر وہی تجسس کہ ایک بار دیکھ لینے میں کوئی حرج نہیں ہے۔ میں اٹھ کر جیسے انیکسی کے دروازے تک پہنچا تو مینیجر کو تیزی سے لان میں آتے دیکھ کر وہیں ٹھٹک کر رک گیا۔ اس نے پورے لان میں نظریں گھمائی اور پھر پیچھے استبل کی جانب بڑھ گیا۔ کچھ ہی دیر میں وہ اس لڑکی کا ہاتھ تھامے اسے لے کر آ رہا تھا، اور وہ لڑکی اس سے اپنا ہاتھ چھڑوا رہی تھی، اور وہ مینیجر اسے گھور گھور کر دیکھ رہا تھا اور یہ بھی کہہ رہا تھا کہ آئندہ اگر وہ رات کے وقت پیچھے گئی تو وہ اس کی شکایت اس کے باپ کو لگا دے گا۔ وہ لڑکی خاموش تھی لیکن آنسو بہا رہی تھی۔ وہ گھر کے اندر جا چکے تھے۔ میں مزید الجھن کا شکار ہوا۔ مجھے صبح آفس بھی جانا تھا، اسی لیے میں نے لیمپ بند کیا اور سو گیا۔ صبح جب میں اٹھا تو وہ لڑکی لان میں ہی تھی، لان میں لگے خوبصورت پھولوں کو توڑ رہی تھی۔ وہ اپنے ہی کام میں مگن تھی۔ میں تیار ہو چکا تھا لیکن ناشتے میں ابھی وقت تھا،
इसीलिए एनेक्सी से बाहर निकल आया। धीरे धीरे चलता हुआ मैं लाउंज में आ गया और उस लड़की के पास जाकर खड़ा हो गया। वो शायद कोई गाना गुनगुना रही थी, बड़े अच्छे मूड में लग रही थी। फूलों को उसने तोड़कर जब हाथों से उसका गुलदस्ता सा बना लिया तो एकदम से पीछे पलटी। मैं उसके बिल्कुल पीछे खड़ा था, इसीलिए मुझसे टकराते टकराते बची। मुझे हैरत से देखने लगी, फिर मुझसे कहने लगी, कौन है आप? मैंने कहा, आपका राज था। मेरी बात सुनकर वो कुछ घबराई। मैंने कहा, मैं परेशान ना हो, मैं इस एनेक्सी में किराए पर रहता हूँ, आपके बाबा के ऑफिस में काम करता हूँ। ये सुनकर उसके चेहरे की हैरत और परेशानी दोनों ही खत्म हुई। फिर कहने लगी, ओह हाँ, याद आया, मैनेजर साहब ने मुझे बताया था आपके बारे में। वैसे भी मुझे लड़कियों से दोस्ती करने की आदत थी, इसीलिए बातों का फन मुझे बहुत अच्छे तरीके से आता था। मैंने सोचा इस लड़की से दोस्ती करने में कोई हर्ज नहीं है। अब मैं क्या इसका पीछा करूं, ये देखूं कि ये पीछे क्या करने जाती है। बेहतर है कि इससे दोस्ती कर लूं, ये मुझे खुद बखुद सब कुछ ही बता देगी। लेकिन मैं नहीं जानता था कि जो बात मुझे पता चलेगी वो मेरे होश उड़ा कर रख देगी। मैंने कहा, वैसे तो आप बॉस की बेटी हैं, मुझे ये बात कहनी तो नहीं चाहिए, लेकिन मैं यहाँ पर बोर होता रहता हूँ, अगर आप मुझे थोड़ी सी कंपनी दे दिया करें तो। मैंने जानबूझकर बात अधूरी छोड़ दी। मेरी बात पर वो मुस्कुराने लगी, कहने लगी, अकेली तो मैं भी होती हूँ, ठीक है, जब मैं फ्री होंगी तो मैं आपके पास आ जाया करूँगी। मैंने कहा, थैंक यू सो मच। हमारी बातों का सिलसिला चल निकला तो अक्सर शाम के वक्त वो मेरी एनेक्सी में आ जाती, मुझसे पाकिस्तान के बारे में पूछती, कभी इधर उधर की बातें करती रहती। काफ़ी बातूनी किस्म की लड़की थी, बहुत जल्द मुझसे बेतकल्लुफ़ हो चुकी थी। लेकिन जब मैंने उससे ये पूछा कि आपको घोड़े कैसे लगते हैं, तो उसके चेहरे पर अजीब से रंग आकर गुजरे। कहने लगी, मुझे घोड़ों से बेहद मोहब्बत है। मैंने कहा, जब भी आप रात को अस्तबल में जाती हैं। उसके चेहरे का रंग एकदम फक सा पड़ गया। कहने लगी, तुम मेरा पीछा करते हो, मुझ पर नजर रखते हो तुम। वो इस कदर गुस्से में थी कि मैं तो बौखला कर रह गया। मैंने कहा, नहीं नहीं, ऐसी बात नहीं है, ऐसी रात को आंख खुली तो मैंने तुम्हें पीछे अस्तबल की जानिब जाते हुए देखा था। वो फौरन से खड़ी हो चुकी थी, गुस्से से मुझे देखने लगी। मैं तो अपनी बात कहकर पिछताया। कहने लगी, आइंदा मुझे देखने की कोशिश मत करना, वरना तुम्हें घर से बाहर निकलवा दूंगी। मैंने कहा कि मैंने ऐसा कुछ नहीं कहा कि तुम इतना बुरा मान जाओ। लेकिन उस लड़की ने मेरी बात सुनी ही नहीं, फौरन ही गुस्से से मेरी एनेक्सी से बाहर निकल गई। मैं तो अपना सर पकड़कर बैठ गया कि कहीं वो मेरी शिकायत बॉस से ना लगा दे। इस बार मैंने रात को एनेक्सी की सारी लाइट्स बंद कर दी। रात को मुझे आहटों की आवाज़ तो आई, लेकिन मैंने उठकर देखने की हिम्मत नहीं की। लेकिन एक सवाल मुझे अंदर से बेचैन किए हुए था, वो ये कि आखिर वो पीछे करने क्या जाती है। लेकिन उससे ये बात पूछकर मैंने अपने ही पैरों पर खुद ही कुल्हाड़ी मार दी थी। अब तो वो मुझसे भी चौकन्नी रहने लगी थी। इसके बाद अगले ही रोज़ ऑफिस से वापस आने के बाद मैं घर के अंदरूनी हिस्से की जानिब बढ़ गया। मैं सोच चुका था कि मैं उस लड़की से माजरत कर लूँगा। मुझे वाकई उसके मामलात में दखल अंदाजी नहीं करनी चाहिए थी और ना ही उससे पूछना चाहिए था। मैं इस इरादे से जब घर में दाखिल हुआ तो मुलाजिमा से पूछा कि मुझे बॉस की बेटी से मिलना है, मुझे उनसे बात करनी है। तो वो कहने लगी कि वो पीछे अस्तबल में है, वहीं जाकर बात कर लो। अब मैं ये सोच रहा था मैं अस्तबल में जाऊं या ना जाऊं। बहरहाल मैं धीरे धीरे कदम उठाता हुआ उस बंगले के पिछली जानिब जाने लगा जहां घोड़ों का अस्तबल था। जब मैं अस्तबल के पास पहुंचा तो मैंने देखा कि वो अपने घोड़े को अपने हाथों से नहला रही थी, उसे पानी डाल रही थी और घोड़ा उससे काफी मानूस था। मैं हैरत ज़दा रह गया कि वो मालिक की बेटी होकर घोड़े को खुद क्यों नहला रही है, हालांकि वहां पहले से ही घोड़ों की देखभाल के लिए एक मुलाजिम मौजूद था। जब उसकी नज़र मुझ पर पड़ी तो उसने मुझे गुस्सैली नज़र से नवाजा। मैं उसके पास आ गया। मैंने कहा, मैं कल की बात पर बहुत शर्मिंदा हूँ, मुझे वाकई आपकी ज़ातियात में दखल अंदाजी का कोई हक नहीं था, आप मुझे माफ़ कर दें। लेकिन उसने मुझे कोई जवाब नहीं दिया। कहने लगी, आप अपने काम से काम रखा करें। मैंने कहा, प्लीज़ मुझे माफ़ कर दें, मैं वाकई बहुत शर्मिंदा हूँ। कहने लगी, आपको शायद इस बात का डर है कि कहीं मैं आपकी शिकायत अपने बाप से ना लगा दूँ और कहीं वो आपको नौकरी से ना निकाल दे, बस आप इसीलिए मुझसे माजरत कर रहे हैं। बात उसकी 100% दुरुस्त थी। मुझे यही डर लग रहा था कि कहीं वो अपने बाप से ना कुछ कह दे। उसके मुंह से ये सुनकर मैंने फ़ौरन इनकार कर दिया। मैंने कहा, नहीं नहीं, ऐसी कोई बात नहीं है, नौकरी का क्या है, वो मुझे और मिल जाएगी, लेकिन मैं वाकई शर्मिंदा हूँ। मेरी बात सुनकर उसने कहा कि ठीक है, मैंने आपको माफ़ किया। मैंने कहा, प्लीज़ आप मुझसे वैसे बातचीत कर सकती हैं जैसे पहले करती थी। कहने लगी, ठीक है, मैं कोशिश करूँगी, वरना एक बार मेरा दिल जिस शख्स से दुख जाए मैं दोबारा उससे कलाम नहीं करती। ये कहकर वो दोबारा घोड़े को नहलाने लगी। मैं वहाँ से वापस आ गया। 2-3 माह तो मैंने दोबारा देखने की कोशिश ही नहीं की कि वो लड़की कब पीछे अस्तबल में जाती है, कब वापस आती है। लेकिन एक बार मैंने देखा वो बड़ी बेचैनी से पीछे अस्तबल की जानिब गई,
بالکل بھاگتے ہوئے۔ یہ دیکھ کر مجھے ذرا تشویش ہونے لگی۔ میں نے کہا کہ یہ بات اب تو کافی پرانی ہو گئی ہے اور اب وہ مجھ پر بھروسہ بھی کرنے لگی ہے، اب وہ مجھ پر شک نہیں کرے گی۔ بس ایک بار مجھے یہ دیکھنا تھا کہ وہ پیچھے جاتی کیوں ہے، اور وہ بھی رات کے اس پہر۔ میں نے اپنی انیکسی کا دروازہ کھولا، دھیرے سے چلتا ہوا پیچھے استبل کی جانب جانے لگا۔ تبھی میرے پاؤں اس لڑکی کی سسکیوں کی آواز سن کر وہیں تھم سے گئے۔ وہ رو رہی تھی۔ وہ کیوں رو رہی تھی؟ میں نے دھیرے دھیرے اپنے قدم آگے بڑھائے۔ جیسے ہی میں نے استبل کی جانب دیکھا تو میرے ہوش اڑ کے رہ گئے۔ بے اختیار میں نے اپنے منہ پر ہاتھ رکھ کر اپنی بے ساختہ اٹھنے والی چیخ کو روکا تھا۔ میں وہیں سے الٹے قدم واپس آ گیا اور اپنی انیکسی میں جا کر دروازہ بھی بند کر لیا۔ یہ کیا تھا جو میں دیکھ کر آ رہا تھا؟ میرا ذہن بالکل کام کرنا چھوڑ گیا تھا۔ میں تصور بھی نہیں کر سکتا تھا کہ وہ لڑکی رات کے اس پہر پیچھے استبل میں جا کے یہ کام بھی کر سکتی ہے۔ کچھ ہی دیر بعد میری انیکسی کا دروازہ کھٹکا۔ میں تو پورے کا پورا چونک کر رہ گیا، اور میری جان اس وقت نکلی جب وہ لڑکی میری انیکسی کے باہر کھڑی تھی۔ مجھے یہی خوف ہوا کہ کہیں وہ مجھے دیکھ نہ چکی ہو۔ میری انیکسی میں اس وقت بالکل اندھیرا تھا۔ میں نے کچھ دیر بعد اٹھ کر دروازہ کھولا اور آنکھوں کو یوں مسلا جیسے میں نیند سے جاگا ہوں۔ وہ اندر آئی، کہنے لگی تم پھر میرے پیچھے آئے تھے نا؟ میں نے کہا نہیں، میں بھلا آپ کا کیوں پیچھا کروں گا؟ کہنے لگی مجھے لگتا ہے وہ مینیجر کا بچہ میرا پیچھے پڑ گیا ہے۔ مجھ سے کہنے لگی یہ مینیجر اچھا آدمی نہیں ہے۔ میں نے یہ بات حیرت سے سنی۔ کہنے لگی میں اس سے پیچھا چھڑوانا چاہتی ہوں، لیکن میں اس لیے چپ ہوں کیونکہ اس نے میرے والد کا سارا کام اپنے قابو میں کر رکھا ہے، اور میں ابھی صرف 12ویں جماعت میں ہوں۔ جب تک میں خود بزنس سنبھالنے جتنی نہیں ہو جاتی، اس کو برداشت کرنا میری مجبوری ہے۔ لیکن مجھے لگتا ہے جیسے یہ اندر ہی اندر میرے باپ کی ہر چیز پر قبضہ کرنے لگا ہے۔ میں نے کہا تو پھر آپ کو چاہیے کہ آپ اپنے والد سے یہ بات کہیں۔ یہ بات سن کر وہ آنسو بہانے لگی، کہنے لگی تم سچ نہیں جانتے۔ کبھی کبھی تو دل چاہتا ہے کہ میں تم پر بھروسہ کر لوں، تمہیں سچ بتا دوں۔ میں نے کہا آپ مجھ پر بھروسہ کر سکتی ہیں۔ اس نے میرا ہاتھ پکڑا، مجھے پیچھے استبل میں لے گئی۔ کچھ دیر پہلے میں نے اسے گھوڑوں کے استبل میں جاتے دیکھا تھا۔ اس نے اپنے گھوڑے کو کھولا اور اسے ایک کونے کی جانب باندھ کر نیچے بیٹھ گئی، لیکن مجھے وہاں صرف گھوڑا ہی نظر آ رہا تھا کیونکہ نیچے لکڑی کا جالا تھا۔ اس کے بعد وہ گھوڑا اچھلنے لگا۔ میں پریشان سا ہو گیا کہ نہ جانے وہ لڑکی کیا کر رہی تھی۔ یہی دیکھ کر میں واپس پلٹ آیا تھا، لیکن اب وہ لڑکی خود مجھے وہاں لے کر جا رہی تھی۔ میں نہیں جانتا تھا کہ یہ مسئلہ کیا ہے۔ میں اس لڑکی کے بارے میں برا نہیں سوچ سکتا تھا کیونکہ وہ ایسی تھی نہیں، لیکن نہ جانے وہ اس وقت کیا کر رہی تھی۔ لیکن یہ راز بھی میرے سامنے کھل گیا۔ وہ مجھے استبل کی دوسری جانب لے گئی۔ وہاں اس نے گھوڑا پہلے سے ہی باندھا ہوا تھا، اور وہ گھوڑا آنسو بہا رہا تھا، تھوڑا اچھل بھی رہا تھا۔ میں نے کہا اسے کیا ہوا ہے؟ کہنے لگی یہاں میرے بابا کی قبر ہے۔ یہ سن کر تو میں دم بخود سا رہ گیا۔ میں نے کہا آپ کے بابا مر چکے ہیں؟ لیکن وہ مینیجر تو… وہ کہنے لگی کہ اگر اس مینیجر کو یہ خبر ہو گئی کہ میرے بابا مر چکے ہیں تو وہ ہر چیز اپنے نام کر لے گا۔ میں نے اپنے بابا کی موت کا کسی کو نہیں بتایا۔ وہ رات کے ٹائم ہی انتقال کر گئے تھے۔ یہ 2 سال پرانی بات ہے۔ میں نے اپنے بابا کو یہیں دفنا دیا تھا۔ بس یہ گھوڑے جانتے ہیں کہ میرے بابا انتقال کر چکے ہیں۔ میں نے اس مینیجر سے یہی کہا ہے کہ میرے بابا بیرون ملک گئے ہیں۔ مجھے بس اپنی تعلیم مکمل ہونے کا انتظار ہے، جب میں اس کے اختیار سے سب کچھ لے لوں۔ لیکن یہ بار بار مجھ سے پاور آف اٹارنی کے پیپر سائن کرنے کے لیے کہتا ہے کہ جب تک آپ بڑی نہیں ہو جاتی سارے معاملات میرے حوالے کر دیں۔ میں اپنے بابا کا خوف دلا دیتی ہوں تو یہ چپ ہو جاتا ہے۔ میں یہاں پر اپنے بابا کی قبر پر آتی ہوں، ان کے ساتھ بیٹھ کر باتیں کرتی ہوں، اور یہ گھوڑے میرے بابا سے بہت محبت کرتے ہیں، اسی لیے ان کی قبر پر آتے ہی یہ رونے لگتے ہیں، پاؤں مارنے لگتے ہیں۔ یہ سب جان کر مجھے بہت افسوس ہوا تھا۔ میں نے اس لڑکی کی مدد یوں کی کہ میں نے اس سے شادی کر لی اور اس کے بعد کاروبار کو خود سنبھال